इनके बड़े सहूलतकार भी जाएंगे, और जो ये प्लान बना कर बैठे हुए हैं कि एक्सटेंशन वाला मामला होगा तो वो कान खोल के सुन ले, ना तो हम एक्सटेंशन होने देंगे। से पाकिस्तान के मुक्तदिर हल्के पाकिस्तान को खाना जंगी की तरफ लेकर जाना चाह रहे। एक तरफ से आज बनू में जिस तरीके से फायरिंग हुई है और बेगुनाह लोगों को शहीद किया गया है जो सिर्फ अमन के लिए खड़े हुए थे, क्योंकि वो अपने इलाके में अमन और खुशहाल जिंदगी गुजारना चाहते हैं। जिस तरीके से 11 अक्टूबर को पश्तून अदालत लगने की बात हो रही है, मेरे बलोच बहन भाई बलोचिस्तान में निकले हुए हैं, यहाँ पे एडहॉक जजेस लगाए जा रहे हैं। ये बहुत प्लान तरीके से पाकिस्तान को खाना जंगी की तरफ लेकर जाना चाहते हैं। आज जो लॉयर्स यहाँ पे आए हैं, जो वकला बरादरी यहाँ पे आई है, जो बार की तंजीमें यहाँ पे आई है, वो सिर्फ इस बात का ऐलान करने के लिए आई है कि हम किसी भी सूरत पे एडहॉक जजेस नहीं मानेंगे। वकला बरादरी ने पिछले 9 सालों से एडहॉक जजेस की मुखालफत की है। आप जिसको मर्जी जज लाए, हाई कोर्ट के सीनियर जजेस बैठे हुए हैं, उनकी एवेल्युएशन करें और उनको लेकर आए सुप्रीम कोर्ट, और अगर फिर सीटें बचती है तो एडहॉक जजेस ले आए, हमें कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर काजी फाइजीसा साहब अपने टेन्योर के आखिरी हफ्ते में एडहॉक जजेस लाकर अपनी जो उनकी नंबर गेम खत्म हो गई है और उनकी जो वैल्यू खत्म हो गई है उसको रिटेन कराना चाहते हैं, तो ये हम किसी भी सूरत नहीं मानेंगे। ये प्रॉपर बाकायदा प्लान तरीके से लेकर आना चाहते हैं ताकि काजी फाइजी साहब अपनी मेजॉरिटी लाए। वो अपनी निजी महफिलों में कहते थे कि मैं एडहॉक जजेस ला रहा हूँ और फिर मेरी एक्सटेंशन होगी और 3 साल तक मैं बराजमान रहूंगा, तो ऐसा नहीं हो सकता जी। हम पाकिस्तान में आईन की और कानून की सरबुलंदी चाहते हैं। हम चाहते हैं कि अदलिया आजाद हो। इस वक्त ये मुल्क दलदल में फंसा हुआ है, लोग रुल रहे हैं, बिजली और गैस और पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं, लोगों के पास खाने को पैसे नहीं है और ये अपनी बादशाहत बचाने के दर पे हुए हैं। ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की कौम चाहे भूखी नंगी मरे लेकिन इनकी बादशाहत कायम रहे। ऐसा तो नहीं होगा। हम ये 76 ईयर्स ऑफ हिस्ट्री की जो बादशाहत है ये अपनी आखिरी सांसें ले रही है। इंशाल्लाह पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ आएगा और जो सुप्रीम कोर्ट पे काला साया छाया हुआ है पिछले 1 साल से, इंशाअल्लाह ताला 1 आध महीने में ये खत्म हो जाएगा और फिर सुप्रीम कोर्ट इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ और आइन की सरबुलंदी लेकर आए। खान साहब ने 2 वाज़ेह पैगाम दिए। खान साहब ने एक जस्टिस काजी फाइजिया साहब पे अदम एतमाद का इजहार किया है, फुली बाइकॉट का इजहार किया है। उन्होंने आमिर फारूक साहब पे जो है ना अदम एतमाद का इजहार किया है। हमारी पार्टी रेफरेंस ला रही है आमिर फारूक साहब पे और जस्टिस काजी फाइजीसा साहब पे भी। और जो जंग ये ऑपरेशन की बात हो रही है तो इन्होंने जो बात की थी अज़्म इस्तेहकाम की, इन्होंने ऑपरेशन का लफ्ज यूज नहीं किया था। और जब ख्वाजा आसिफ साहब धीमे धीमे लहजों में ऑपरेशन की बातें करने लगी तो हमने भरपूर मुखालफत की है। हम अपने लोगों को आपकी डालरी जंग का ईंधन नहीं बनने देंगे। हम अमन पसंद लोग हैं, हम अमन चाहते हैं, हम अमन लेकर आएंगे। अगर आप इस मुल्क में अमन लेकर आना चाहते हैं तो अमन का सफेद परचम लहराए, इंसाफ का सफेद परचम लहराए, तो इस मुल्क में खुद ब खुद इस्तेहकाम आ जाएगा। किसी भी मुल्क में इंसाफ के बगैर इस्तेहकाम नहीं आता। देखें, बात यह है कि हम अमन चाहते हैं, हम पाकिस्तान को आजाद होता देखना चाहते हैं। जो 47 के अंदर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने आजाद तो किया, लेकिन आपने देखा कि हमारे मुल्क के अंदर वही सूरत हाल रही कि किसी न किसी का कब्जा रहा। तो हम आजादी के लिए देख रहे हैं। हम जो एडहॉक जजेस सुप्रीम कोर्ट के अंदर लाए जा रहे हैं उनके खिलाफ निकले हैं, क्योंकि आइन का आर्टिकल 82 बड़ा क्लियर है। वो कहता है कि एडहॉक जजेस उस सूरत में हो सकते हैं जब कॉरम पूरा ना हो। तो यहाँ पर तो कॉरम पहले ही ऑलरेडी पूरा है। तो जब ऑलरेडी कॉरम पूरा है तो फिर सिर्फ और सिर्फ ये लाया इसलिए जा रहा था कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगाने के लिए, पाकिस्तान तरीके इंसाफ के रहनुमाओं के ऊपर, खान साहब के ऊपर आर्टिकल 6 लगाने के लिए। तो ये जो इनकी साजिश थी इसको हमने नाकाम बनाना है और 2 को हमने भगाया। इंशाल्लाह ये 2 भी जाएंगे और इनके बड़े सहूलतकार भी जाएंगे। और जो ये प्लान बनाकर बैठे हुए हैं कि एक्सटेंशन वाला मामला होगा तो वो कान खोल के सुन ले, ना तो हम एक्सटेंशन होने देंगे। जो मुल्क है वो कानून के मुताबिक चलेगा, वो आइन के मुताबिक चलेगा। ये नहीं हो सकता कि किसी शख्स की मंशा के मुताबिक चले। ये नहीं हो सकता कि कोई एक आदमी जो है वो मुल्क को चलाए। मुल्क चलेगा तो कानून के मुताबिक चलेगा, आइन के मुताबिक चलेगा। इस वक्त आइन के ऊपर हमलावर जो हुए हैं उनके खिलाफ आर्टिकल 6 लगना चाहिए। जिन्होंने आइन तोड़ा है, जिन्होंने इलेक्शन मुकर्रर वक्त के ऊपर नहीं कराए, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला किया, जिन्होंने रेड जोन हमले किए, जिन्होंने पाकिस्तान फौज को मुंबई हमलों के अंदर इन्वॉल्व होने का कहा, उनके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए, उनके ऊपर बैन लगना चाहिए। कोई प्लान बनाकर बैठा हो, कोई सोच बनाकर बैठा हो कि पीटीआई के ऊपर पाबंदी लगा दी जाएगी, तो ये उनकी भूल है, ये उनकी भूल है। हम किसी सूरत ये पाबंदी क्या, ये पाबंदी की जो बात करने वाले हैं वो बात करने वाले डगमगा गए हैं।
کوئی کہتا ہے جی ابھی ہم نے فیصلہ کرنا ہے, ابھی ہماری حتمی رائے نہیں. تو آپ نے دیکھ لیا کہ ہلکا سا ری ایکشن آیا ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں یہ جو سارا معاملہ ہے یہ انقلاب کی طرف جا رہا ہے, اور تب تک یہ معاملات نہیں رکیں گے, تب تک یہ احتجاج, یہ جلسے جلوس, یہ بغلا نکلیں گے جب تک ملک کے اندر قانون کی بالادستی نہیں ہو جاتی. ہم عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ادارے آزاد ہو, ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ورکرز جس وقت بے گناہ اندر پڑے ہوئے ان کو رہا کی, ہم کہتے ہیں کہ تمام لیڈرشپ پی ٹی آئی کی جن کو 9 مئی کی پاداش کے اندر رکھا گیا ہے, جن کے اوپر 9 مئی کا جان بوجھ کر پلان بنا کر ملبہ ڈالنے کی کوشش کی گئی ہے, ہم تمام کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں ہمارے ججز کے گھروں میں, ہمارے کمروں میں کیمرے نہ لگائے جائیں, ہم کہتے ہیں کہ کسی کو بلیک میل نہ کیے جائے. آج ہمارے میڈیا کے جو سپورٹرز ہیں, آج ہمارے میڈیا کے جو ٹائیگرز ہیں, سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں, ان کو اٹھایا جا رہا ہے. اظہر مشوانی کے بھائی ہوں, شہباز گل کے بھائی ہوں, یا اور آپ دیکھ لیں کہ رضوان ہو یا کوئی اور ہو جو انسٹا کو لیڈ کرتا ہو, تو ان لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے, آواز بند کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہم جو آواز بند کرنے کا پلان بنا کر بیٹھے ہیں, ہم ان کو کسی صورت یہ پلان ان کا کامیاب نہیں ہونے دیں گے, اور انشاءاللہ تعالی یہ جنگ جو ہے یہ جاری رہے گی جب تک اس جسم کے اندر جان ہے, جب تک اس جسم کے اندر خون کا قطرہ ہے, یہ خون کے آخری قطرے تک یہ جنگ جاری رہے گی, اور یہ جنگ کبھی اب تھم نہیں سکتی جب تک ملک کے اندر قانون کی بالادستی نہیں ہو جاتی. ڈاک ججز اس لیے لانا چاہتے ہیں کیونکہ 8-5 سے فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آیا, وہ حق میں نہ کہہ لیں, وہ انصاف کے اوپر مبنی آیا. تو وہ جو میجورٹی ہے وہ چاہتے ہیں کہ وہ منورٹی کے اندر تبدیل ہو جائے, اور میجورٹی جو ہے وہ چیف جسٹس پاکستان جناب قاضی فیصل صاحب کی بن جائے, اور وہ چاہتے ہیں کہ جو 8 ہے ان کے پاس 5 ہے, تو وہ 5 سے 9 ہو جائے اور یہ 8 برقرار ہے. تو 9-8 سے وہ چاہتے ہیں کہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ دوسری جماعتوں کو دی جائیں, وہ جماعتوں کو دی جائیں گی, اور پھر اس کے بعد وہ چاہتے ہیں کہ آئین کے اندر ایسا کھلواڑ کیا جائے, ہائی کورٹ کا کوئی جج یہاں اگر انصاف دیتا ہے تو اسے انصاف والے کو اٹھا کر سندھ بھیج دیا جائے, سندھ والا کوئی انصاف دیتا ہے تو اسے اٹھا کر بلوچستان بھیج دیا جائے. ایسی آئینی ترمیم چاہتے ہیں, اپنی ایکسٹینشن چاہتے ہیں, اور اس کے پیچھے یہی راز ہے کہ ایکسٹینشن ہو, یہ آئینی ترمیم کریں, ایسا ملک کے اندر قانون, ایسے کالے قانون لے کر آئیں جس سے وہ اپنی مرضی کے مطابق ملک چلائیں. لیکن ہم یہ کسی صورت چلنے نہیں دیں گے. ہم یہ جو پروگرام بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں, 2 باقی رہ گئے, انشاءاللہ وہ بھی جائیں گے, اور قاضی فائز صاحب کو بھی جانا ہوگا, کیونکہ جو جج انصاف کی کرسی کے اوپر بیٹھ کر انصاف نہیں دے سکتا تو اسے گھر جانا چاہیے. جو شخص کسی عہدے کے اوپر بیٹھ کر اپنی آئینی اور قانونی ذمہ داری ادا نہیں کر سکتا تو اسے گھر جانا چاہیے. ٹھیک ہے, تو ہم چاہتے ہیں ہمارا ملک آزاد کیا جائے, ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک جو ہے وہ قانون کے مطابق نہ چلے, قانون کے مطابق چلے, نہ کہ کسی ادارے کے مطابق چلے, نہ کہ کوئی ادارہ اس کو جرمال بنائے. کہ جو حالات بن گئے ہیں اس وقت, مہنگائی کی صورتحال آسمان پر ہے, لوگ بجلی کے بل نہیں ادا کر پا رہے, پیٹرول آپ دیکھ لیں کہ 300 پر پہنچ گیا, ڈیزل کی قیمتیں دیکھ لیں, کھانے پینے کی چیزیں کی قیمتیں کی چیزیں دیکھ لیں, آپ دیکھ لیں کہ مہنگائی کہاں عروج پر چلی گئی ہے, اور آپ دیکھ لیں کہ سیکیورٹی کے جو حالات ہیں وہ ملک میں کہاں پر, نہ معاشی استحکام ہے, نہ سیکیورٹی کے حوالے سے کوئی یہاں پر مستحکم. آج چائنا کہہ رہا ہے کہ آپ کے اندر تو کوئی استحکام ہے ہی نہیں, تو یہ استحکام آپریشن کا نام دے کر کہ جناب کے پی میں آپریشن کر دیا جائے. پہلی بات تو یہ ہے کہ بارڈرز کے اوپر جائیں, وہاں پر سیکیورٹی ٹائٹ کریں, وہاں پر کوئی دہشت گرد نہ آئے, آپ اپنی پالیسیاں ٹھیک کریں. افغانستان کے لوگوں کو ٹھڈے مار کر آپ نے نکالا ہے, عمران خان نے ان سے بات کی, مفاہمت کی بات کی, آپ نے دیکھا کوئی ڈرون ہوا, آپ نے دیکھا کوئی اٹیک ہوا. یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان کے اندر اٹیک کی جائیں, پھر ادھر سے وہ کیا پھول پھینکیں گے. تو ان کی پالیسیاں امریکہ کے ساتھ ملی ہوئی ہیں, یہ امریکہ کی پالیسیوں پر چلتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ملک جو ہے وہ عوام کے مطابق چلے.